बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस ताज़ा तरीन और चौंका देने वाली पेशगोइयों के साथ। बाबा जी दाता दरबार वालों ने नाज़रीन पेशगोई की है कि नई दिल्ली में बहुत खौफनाक खिचड़ी पक रही है, जिसके तहत पाकिस्तान पर अगले 3 महीनों और फिर 3 सालों में 2 बड़े खौफनाक हमले करने का मंसूबा बन चुका है। बड़ी खौफनाक खबर दी है बाबा जी ने, बड़ी ख़तरनाक पेशगोई की है और कहा यह है कि नवंबर से जनवरी के दरमियान पहला हमला होगा, जो मुख्तसर जंग होगी, मुख्तसर हमला होगा, जिसकी तवालत चंद रोज़ से चंद हफ्तों के दरमियान तक हो सकती है। जबकि 2025 से 2028 के दौरान होने वाले दूसरे हमले की जो मुद्दत है वो कई महीनों से कई सालों यानी चंद महीनों से चंद सालों तक भी तवील हो सकती है। नाज़रीन, मुख्तसर अल्फाज में आप ये समझ लें कि अगले 3 माह के दौरान जिस किस्म की जंग का ख़तरा है उसे आप 1965 की जंग या जो कारगिल जंग है उसकी फ़ोटोकॉपी कह सकते हैं। और जो अगले 3 बरसों के दौरान बड़ी जंग होती नज़र आ रही है बाबा जी को, उसे आप 1971 की जंग जैसी साजिश और जो मौजूदा रूस यूक्रेन जंग है उस जंग की फ़ोटोकॉपी भी कह सकते हैं। अब इन 2 इशारों से आप समझ गए होंगे कि क्या साजिश हो रही है हमारे ख़िलाफ़, लेकिन हमारे जो हुक्मरान हैं वो आपस में ही लड़े जा रहे हैं और ख्वाब गफलत में मदहोश हैं। इसलिए बाबा जी ने यह फरमाया है कि संभल जाएं, अभी वक़्त है, फिर ऐसा ना हो कि फिर हमारे पास संभलने का वक़्त ही ना बचे। नाज़रीन, अमेरिका और इसराइल इस जंग के लिए भारत की किस तरह पुष्टपनाही कर रहे हैं, ये जो दो मुजव्वज़ा जंगें हैं उसके लिए किस तरीके से पुष्टपनाही हो रही है और किस तरह उसे लैस किया जा रहा है भारी खौफनाक असलहे से और बहुत बड़ी तादाद में ऐसे हथियार दिए जा रहे हैं और उनकी मईशत को ताकतवर करने के लिए इंडिया की को ऐसे फैसले किए जा रहे हैं और ऐसी सपोर्ट दी जा रही है कि जिसकी तफसीलात इंतहाई होश रुबा हैं। नाज़रीन, अपने रूहानी इशारों के तनाजुर में बाबा जी ने बताया है कि इन दोनों हमलों के जो असल अहदाफ हैं वो क्या होंगे और इस जारहियत का निशाना पाकिस्तान के कौन कौन से इलाकों को बनना पड़ेगा। ये तमाम तफसीलात बयान करने से पहले हम नए आने वाले दोस्तों से ये गुजारिश करेंगे कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि हमारी जो नई आने वाली वीडियोज़ हैं वो आपको बर वक्त मिलती रहें। अगर आप यूट्यूब सर्च के ज़रिए इस चैनल तक आना चाहें तो हमारा हैंडल है @NPUSA1। जी नाज़रीन, बाबा जी ने फरमाया है कि अमेरिका और इसराइल की इंटेलिजेंस एजेंसीज और अस्करी इदारों के बहुत से अहम और ताकतवर तरीन लोग पिछले 3-4 हफ्तों से मुसलसल नई दिल्ली के दौरे कर रहे हैं और वहाँ पर खिचड़ी पक रही है। पाकिस्तान और चीन के ख़िलाफ़ ये जो खिचड़ी पक रही है वो क्या है, वो अमरीकी वज़ीर ख़ारजा और वज़ीर दिफ़ा के जो मौजूदा दौरे थे इनका मकसद क्या था, ये पिछले 1-1.5 माह में जो खिचड़ी पकी थी उससे हतमी शक्ल देना और उसके और पिछली खिचड़ी के जो मंसूबे घिनौने और शैतानी मंसूबे हैं पाकिस्तान और चीन के ख़िलाफ़ उनकी मंजूरी देना था और ये तमाम ताकि ये मामला तेज़ी से मज़ीद आगे बढ़ सकें। पिछले 2-3 बरसों के दौरान अमेरिका और भारत के दरमियान जिस मसले पर इख्तलाफात चल रहे थे वो ये था कि अमेरिका भारत पर जोर दे रहा था कि वो सिंकियांग और तिब्बत में प्रॉक्सी वार शुरू करे और इस हवाले से अमेरिका उसे मुकम्मल सपोर्ट देगा, फौजी टेक्नोलॉजी जदीद तरीन भी दी जाएगी और मुआशी सपोर्ट भी दी जाएगी। लेकिन इंडिया इस पर तैयार नहीं हो रहा था। ये अंदर की खबर दी है बाबा जी ने अपने रूहानी इशारों की मदद से और साथ ये भी फरमाया है कि इसके जवाब में इंडिया ने क्या तजवीज़ पेश की अमेरिका को और जिस पर अब अमेरिका इत्तफाक करता नज़र आ रहा है, उन्हें ऐसा दिखाई दिया है। वो तजवीज़ क्या है, बहुत खौफनाक है। नाज़रीन, इंडिया ने यह मशवरा दिया है कि चीन के अंदर बराह रास्त प्रॉक्सी वार शुरू करना भी बहुत ख़तरनाक हो सकता है इंडिया के लिए, या डायरेक्ट जंग छेड़ देना, हिमालय को मैदान जंग बना देना, ये भी बहुत ख़तरनाक साबित हो सकता है क्योंकि चीन बहुत बड़ी ताकत है और हो सकता है कि इंडिया उसका मुकाबला ना कर सके। इसके लिए एक महफूज रास्ता उन्होंने ये तजवीज़ किया है कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के अंदर नई प्रॉक्सी वार्स शुरू की जाएँ। शुमाली अफ़गानिस्तान में एक नई खाना जंगी शुरू करवाई जाए और एक
اور داعش کو اور جو شمالی اتحاد کے لوگ ہیں ان کو اسلحہ دے کر وہاں پر نئی تحریک آزادی کے نام پر ایک پروکسی وار شروع کروائی جائے، اور پاکستان کے جو علاقے ہیں سکردو اور گلگت وہاں پر حالات خراب کیے جائیں، اس کے بعد بلوچستان میں، سندھ میں اور کراچی میں حالات خراب کیے جائیں، اور وزیرستان میں بھی اور KPK کو بھی نشانہ بنایا جائے۔ اس منصوبے کا مقصد یہ بھارت کی طرف سے بتایا گیا ہے کہ جب ہم افغانستان اور پاکستان کو ایک بار پھر خانہ جنگی کی دلدل بنا دیں گے تو جو آخری راستہ ہے چین کا اپنا گھیراؤ توڑنے کا، وہ بھی اگلے 10-20 برسوں کے لیے خراب ہو جائے گا۔ یعنی وہاں پر حالات اتنے خراب رکھے جائیں گے ان دونوں ملکوں میں، تاکہ جو چین کا جو روڈ اینڈ بیلٹ نیٹ ورک ہے BRI اور جو دوسرا CPEC ہے، یہ سارا سبوتاج ہو جائے۔ اصل منصوبہ یہ ہے جو بھارت کی طرف سے پیش کیا گیا ہے، اور ذرائع کا ایسا کہنا ہے کہ اس پر عمل درآمد کا آغاز ہونے جا رہا ہے، اور بابا جی نے یہ جو پیش گوئی کی ہے کہ پراکسی وارز کے ساتھ ساتھ جو آپشن رکھا گیا ہے کہ 2 براہ راست جنگیں بھی اگر کرنی پڑیں تو کر دی جائیں۔ اس حوالے سے ایک آپشن یہ بھی ہے کہ اگلے جو موجودہ سردیاں تقریباً آ گئی ہیں، ہم ان سردیوں کی دہلیز پر کھڑے ہیں، پاکستانی سرحد پر جو بھارتی فوج لگا دی جائے گی راجستھان میں جنگی مشقوں کے نام پر، اور آزاد کشمیر میں بھی فوج تعینات کر دی جائے گی، اور اس کا مقصد یہ ہوگا کہ پاکستان پر اتنا دباؤ بڑھایا جائے کہ ہم اپنا جو ساتھی جو نیا اسٹریٹجک بلاک جوائن کرنے کا ہم فیصلہ کرنا چاہ رہے ہیں، اور جو عرب دوستوں کے ساتھ ہم جانا چاہ رہے ہیں، ایران اور ترکی کے ساتھ جانا چاہ رہے ہیں، یا افغانستان کے ساتھ جانا چاہ رہے ہیں، اس حوالے سے ہم پر دباؤ اتنا بڑھا دیا جائے کہ ہم کوئی فیصلہ نہ کر سکیں۔ ناظرین، اس حوالے سے بابا جی نے یہ کہا ہے کہ اگلے 3 ماہ کے دوران گلگت اور رحیم یار خان پر انہیں زمینی میزائل اور فضائی حملے ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہمیں اس آزمائش سے محفوظ رکھے۔ اور دوسرا انہوں نے یہ فرمایا ہے کہ جو CPEC پروجیکٹ ہے اور روڈ اینڈ ریل نیٹ ورک ہے، خصوصی طور پر جو اس خطے میں جنوبی پنجاب میں اور مشرقی بلوچستان میں اور سندھ میں، جنوبی سندھ میں اسے نشانہ بنایا جائے گا، گلگت بلتستان میں بھی اسے نشانہ بنایا جائے گا، سکردو میں بھی نشانہ بنایا جائے گا۔ ناظرین، آنے والے چند مہینوں اور چند برسوں کے دوران گریٹر بلوچستان، سندھو دیش اور مہاجرستان کے نام سے نئی پراکسی وارز بھی شروع ہو سکتی ہیں، ایسا کہنا ہے بابا جی داتا دربار والوں کا۔ اور انہوں نے کہا ہے کہ ہماری جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں انہیں الرٹ ہو جانا چاہیے، کیونکہ معاملات تیزی کے ساتھ خراب کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ اور یہ بھی چانسز ہیں، جس طرح انہوں نے کہا کہ ننگی جارحیت کر کے بھی، ننگی جارحیت کا ایک آپشن بھی رکھا گیا ہے تاکہ جو پاکستان میں کردستان جیسے حالات پیدا کر دیے جائیں، اور بلوچستان، سندھ اور گلگت بلتستان میں اس طرح کے نو گو ایریاز ڈیولپ کیے جائیں جس طرح کے کردستان میں موجود ہیں۔ ناظرین، بابا جی نے یہ بھی فرمایا ہے کہ 2025 سے 2028 کے درمیان جو عرصہ ہے وہ بہت خطرناک ہے، اور یہ چیلنج اتنا بڑا ہوگا کہ پاکستان کو اس سے عہدہ برا ہونے کے لیے اس گو مگو کی صورتحال سے نکلنا پڑے گا، اور دلیرانہ فیصلے کرنے پڑیں گے اپنے سیاسی مستقبل کے حوالے سے۔ اب ٹیکٹیکل فیصلوں کا دور نہیں رہا، اب اسٹریٹجیکل فیصلے کرنے کا دور آ گیا ہے، ایسا کہنا ہے بابا جی داتا دربار والوں کا۔ آپ نے یہ فرمایا ہے کہ پاکستان کو اپنے اصل اور سچے دشمنوں اور اپنے اصل اور سچے دوستوں اور اپنے اصل اور بدترین دشمنوں کو پہچاننا ہوگا، اور جو مجوزہ حملے ہیں یہ 2، ان کی پہلے سے تیاری کرنا ہوگی، کیونکہ کسی بھی جارحیت کو ناکام بنانے کا سب سے اچھا طریقہ یہ ہے کہ آپ اس کی بر وقت تیاری کریں۔ اسی کے ساتھ ناظرین، آج کی اس ویڈیو کو ختم کرتے ہیں۔ جو ایسی ہی ایکسکلوسیو پیش گوئیاں، روحانی اشارے اور جو آسٹرالوجرز ہیں ملک کے معروف، ان کی پیش گوئیاں لے کر ہم حاضر ہوتے رہیں گے۔ آپ اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح میں رہنے والے تمام اہل وطن کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔